प्रेस रिलीज है कि उन सनतकार ताजरों की लिस्टें बनाओ कि जो हमारे कत्ल पर खामोश हैं, तो आप अवार्ड या मिठाई बांटने के लिए तो लिस्टें नहीं बना रहे, और फिर आप कहते हैं कि कराची को पाक किया जाएगा ऐसे लोगों से। ये धमकी नहीं है। कराची नहीं रहा, कराची मकबूजा कराची बना दिया गया है। रहबर अल्ताफ हमारा रहबर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ और मैं हूं शहजाद इकबाल। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन साहब अपने कारकुनान से खिताब कर रहे थे। पहले मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि आज दोपहर को उन्होंने समा से खुसूसी गुफ्तगू की थी और उसमें ये ऐलान किया था कि कल मेरा आखिरी खिताब होगा और इसके बाद मेरा MQM से कोई ताल्लुक नहीं होगा, कोई वास्ता नहीं होगा। उन्होंने एग्जैक्टली क्या कहा था आपको सुनाते हैं। कल मेरा आखिरी खिताब होगा, उसके बाद से मेरा MQM की क़यादत से कोई राब्ता वास्ता नहीं होगा सिवाय दुआओं के, नेक तमन्नाओं के। दुआओं के अलावा मेरा कोई वास्ता नहीं होगा। MQM से ये कहना था कायद MQM अल्ताफ हुसैन का। लेकिन अब से कुछ देर पहले जब वो खिताब कर रहे थे तो उसमें उन्होंने जब अपने कारकुनान से ये पूछा कि आपने यकीनन ये सुना होगा कि माइनस अल्ताफ हुसैन फार्मूले की बात हो रही है, तो तमाम कारकुनान जो है वो खड़े हो गए, अल्ताफ के नारे लगाने लगे, अल्ताफ हुसैन साहब के हक में नारे लगाने लगे, जिससे ये क्लियर है कि एक मरतबा फिर अगर अल्ताफ हुसैन साहब अपनी पार्टी छोड़ने की बात करते हैं तो उनकी कारकुनान उनको पार्टी नहीं छोड़ने देंगे। वो कह रहे हैं कि कल हैदराबाद यूनिवर्सिटी के इफ्तिताह पर वो अपना आखिरी खिताब करने जा रहे हैं। इस पर भी प्रोग्राम में बात होगी। माजी में हमने देखा है कि इसका ब्लेम उन्होंने कुछ हद तक अपनी पार्टी को भी किया है, राब्ता कमेटी पर भी उन्होंने तनकीद की है, लेकिन आज उन्होंने ये कहा कि अगर मैं पार्टी से अलग हो गया, अगर अल्ताफ हुसैन पार्टी छोड़ देते हैं तो इससे एजेंसीज और आर्मी भी खुश होगी। ऐसा उन्होंने क्यों कहा ये भी MQM के नुमाइंदे से हम जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो इस वक्त मसला है वैसे तो हमने देखा MQM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान काफ़ी सारे इशूज़ पे मसाइल रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो मसला है वो है MQM के कारकुनान को जो मावराए अदालत कत्ल किया जा रहा है। MQM ने कल भी कहा कि हमारे 36वें कारकुन को जो है कत्ल किया गया था, सोहेल अहमद को, और इस वजह से जो हालात हैं इस वक्त MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान वो कशीदा है। माजी में हमने देखा है और मैंने कल प्रोग्राम में भी कहा था कि रहमान मलिक साहब और अल्ताफ और आसिफ अली जरदारी साहब नॉर्मली अल्ताफ हुसैन साहब से बात करते हैं और मामले को रफा दफा करते हैं और एक बीच का रास्ता निकाला जाता है, लेकिन अब तक वो मंजर आम पर नहीं आए थे। लेकिन आज हमने देखा है अल्ताफ हुसैन साहब ने जब ये स्पीच की, उससे पहले आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है चीफ मिनिस्टर से भी मुलाकात की और इसके अलावा रहमान मलिक साहब ने जो है वो इशरतुल इबाद साहब से भी मुलाकात की और कहा है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा इन मावराए अदालत कत्ल के खिलाफ। तमाम इशूज़ पर हम बात करेंगे। ये मसला अब कैसे हल होगा इस पर भी रोशनी डालेंगे। हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद होंगी शर्मिला फारूकी साहिबा, मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं, सिंध असेंबली से ताल्लुक़ है। बहुत बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी साहिबा, प्रोग्राम में आपने हमें ज्वाइन किया है। MQM से जो है आज हमारे प्रोग्राम में मौजूद होंगे बैरिस्टर सैफ साहब, कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे 90 से, और कराची स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान इस्माइल साहब। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए। शर्मिला फारूकी साहिबा, ये बहुत देर क्यों कर दी MQM का जो ये एहतजाज है कि कारकुनान को मावराए अदालत कत्ल किया जा रहा है? उन्होंने एहतजाज चीफ मिनिस्टर हाउस के बाहर भी किया, कल भी उन्होंने हड़ताल की जब ये कॉल दी थी, किसी ने राब्ता क्यों नहीं किया उनसे? चीफ मिनिस्टर ने फोन नहीं किया, किसी और वजीर ने फोन नहीं किया, रहमान मलिक साहब पिक्चर से गायब थे, आसिफ अली जरदारी साहब ने आज जो है इस चीज का नोटिस दिया है। पहले बातचीत करके मामले को रफा दफा करने की या फिर जुडिशल कमीशन की जो डिमांड थी वो पूरी करने की क्यों नहीं एफर्ट की गई? जी शुक्रिया शहजाद साहब। देखिए पहले तो हम बड़े अफसरदा हैं कि उनके कारकुन का कत्ल हुआ, और कल जब ये शाम में वाक़या हुआ और उसके बाद हमने ये देखा कि कराची तरीके से बंद होना शुरू हो गया, तो सबसे पहले चीफ मिनिस्टर साहब ने इसका नोटिस लिया और इसके ऊपर बाकायदा जो है पुलिस इंतज़ामिया से रिपोर्ट जो है वो तलब की। बात यह है कि कराची के जो हालात हैं वो किसी से ढके छुपे तो हैं नहीं, सबको मालूम है कि कराची के अंदर बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं, और बिलखुसूस लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से MQM के तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह, उनकी रिजर्वेशन अपनी जगह। उन ज़ाहिरी बात है कि एक तकलीफ़ का लम्हा है उनके लिए कि जब उनका कोई कारकुन जो है इस तरीके से कत्ल कर दिया जाता है। लेकिन इसके साथ साथ क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
इस वक्त हुकूमत में है सिंध में और हम अपनी ज़िम्मेदारियों से बरी ज़िम्मा नहीं हो रहे। चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं इसके ऊपर एक जुडिशल कमीशन उन्होंने बनाने का ऐलान किया है और इंशाल्लाह जब वो जुडिशल कमीशन काम करेगा और जो तमाम हक़ाइक़ हैं वो सामने आएंगे तो जो भी इसके पीछे मुलव्वस होगा उसको कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाएगा। जहाँ तक बात है कि चीफ मिनिस्टर साहब की बात करने की या किसी वज़रा के बात करने की, देखिए इससे पहले भी जो वाक़यात हुए उसके ऊपर भी चीफ मिनिस्टर साहब ने उनको सेटिस्फाई करने की कोशिश की और ऐसा नहीं है कि हमारे दरमियान किसी किस्म का कोई कम्युनिकेशन गैप है। हम असेंबली में भी मिलते हैं, हम असेंबली में भी बात करते हैं। इसके अलावा चीफ मिनिस्टर साहब से भी इनकी गुफ्तगू सेटिस्फाई तो नहीं किया था उस दिन असेंबली में। जो आखिरी बयान था शर्मिला फारूकी साहब, उन्होंने कहा था कि इन्होंने हमला किया है चीफ मिनिस्टर हाउस पर। तो मुफाहमत की सियासत जिसका बार बार जिक्र करती है पीपल्स पार्टी, वो इस तरह के बयान से तो नहीं हो सकती। देखिए उस वक़्त असेंबली के अंदर ज़ाहिरी बात है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जज्बात भी बड़े चार्ज थे और जब उनके अरकान अपनी सीटों से उठ के करीब आए स्पीकर के डेस्क के और ऐसा लग रहा था कि शायद वो चीफ मिनिस्टर साहब के नज़दीक आ रहे हैं, तो ज़ाहिरी बात है पीपल्स का पार्टी के अरकान मुझ समेत हम भी उठ के सामने आए। लेकिन फिर हमने एक सालसी का किरदार अदा किया, हमने उनके भी जज्बात ठंडे किए, हमारे भी कुछ अरकान के जज्बात चार्ज थे और माहौल को बेहतर बनाने चले वो की बात तो माजी की बात हो गई। शर्मिला फारूकी साहब, कल वज़ीर आज़म साहब ने भी कहा है कि वो कराची आएंगे और खुद इस चीज का नोटिस लेंगे और मुलाकात करेंगे एमक्यूएम के वफ्द से, तो इसके बाद ये सारे एक्शन ले रही है पीपल्स पार्टी। नहीं जी, ये कल ही बात हो गई थी और खुसूसी तौर पे मैं कहूँगी कि जो हमारे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब की एक मफाहमत की पॉलिसी है वो जारी और सारी है। और आज भी अगर आपने देखा होगा तो सदर साहब ने यही कहा है कि एमक्यूएम के साथ मिल के उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करें। इसी सिलसिले की कड़ी के अंदर रहमान मलिक को गवर्नर सिंध साहब के पास भेजा गया और क्योंकि गवर्नर सिंध में हमेशा एक बात कहती हूँ कि वो एक हमेशा ब्रिज का किरदार अदा करते हैं पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान, और वो एक ऐसी शख्सियत है जो मैं समझती हूँ कि गो के उनका ताल्लुक एमक्यूएम से है, वो बहुत दफ़ा न्यूट्रल बन के वो एक ऐसी एक कंड्यूट का काम करते हैं जिससे बहुत सारे मामलात हल हो जाते हैं। तो रवायती तौर पे रहमान मलिक साहब आते हैं और ये इन मामलात को देखते हैं और सारी बातें सदर साहब की आज अल्ताफ हुसैन साहब ने तो वैसे ये कहा था गवर्नर साहब के हवाले से कि जो किरदार डॉक्टर इशरतुल इबाद को अदा करना चाहिए था वो किरदार उन्होंने अदा नहीं किया। ये अल्ताफ हुसैन साहब की राय थी अपने ही गवर्नर के हवाले से। इमरान इस्माइल साहब, ये मैं इमरान इस्माइल साहब से जरा पॉइंट ऑफ व्यू ले लूं, उसके बाद आपकी तरफ आता हूं। इमरान इस्माइल साहब, ये रूठना मनाना एमक्यूएम पीपल्स पार्टी के दरमियान लड़ाई फिर सुलह ये काफी अरसे से जारी है और इसका जो नुकसान होता है वो कराची वालों को होता है, कराची के शहरियों को होता है, पाकिस्तान की मईशत को होता है। शुक्रिया शहजाद। मैं समझता हूँ कि अगर कोई पॉलिटिकल बैटल हो या नज़रियात में इख्तलाफ हो वो एक अच्छी चीज़ होती है और एक हेल्दी साइन भी होता है नज़रियात का इख्तलाफ या पॉलिटिकल इख्तलाफ करना। लेकिन जहाँ पर लाशें गिर रही हों मैं समझता हूँ कि उसमें मैं एमक्यूएम के साथ बहुत दुख और सिंपैथी का इजहार करना चाहता हूँ कि उनके कारकुनों का मुसलसल अगवा हो रहा है और लाशें गिर रही हैं। अगले दिन देख रहा था जो आईजी साहब ने फरमाया कि ये एमक्यूएम के ही इन ग्रुप्स हैं अंदर और उनके अंदर इन लड़ाई हो रही है विद इन एमक्यूएम और वो आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं। अगर बिलफर्ज महाल ऐसा है भी, हम मान लेते हैं इसको कि जी जो आईजी साहब फरमा रहे हैं वो ठीक फरमा रहे हैं, अगर ऐसा है भी तब भी मैं समझता हूँ हुकूमत सिंध का फ़र्ज़ है कि वो ग्रुप्स जो दूसरों को मार रहे हैं या जिसने जिसको मारा है उसको कातिल को अरेस्ट ज़रूर किया जाए, बगैर ये देखे कि उसका ताल्लुक किस जमात से है, क्या वो एमक्यूएम से खुद से है या वो पीपल्स पार्टी से है या पीटीआई से है या जमात इस्लामी से, जिस भी पार्टी से ताल्लुक है उसको हटा के सामने से उनको हुकूमत वक्त का यानी सिंध हुकूमत का ये फ़र्ज़ है कि वो उन कातिलों तक पहुँचे, उनको अरेस्ट करे। और जो ये कत्ल व गारतगिरी का सिलसिला कराची में शुरू हुआ है, चाहे वो किसी जमात से ताल्लुक़ रखते हों, लड़के बच्चे हमारे बच्चे हैं जो एमक्यूएम से हों, पीपल्स पार्टी से हों, जिस जमात से भी हों, उनको तहफ़्फ़ुज़ पहुँचाया जाए क्योंकि वो एक शहरी भी हैं। किसी जमात के कारकुन होने के बावजूद वो एक शहरी तो है ना, हमारे मुल्क के इस शहर के शहरी तो हैं, बच्चे तो हमारे ही हैं, तो हमें तहफ़्फ़ुज़ पहुँचाना है। पीपल्स पार्टी किसी तरह से भी ये जो कत्ल व गारतगिरी कराची में हो रही है इससे दामन नहीं छुड़ा सकती, इस इल्ज़ामात से इसका ज़िम्मा ये बिल्कुल ठीक बात है। और शर्मिला फारूकी साहिबा, अभी आपने भी ये कहा कल कादिर पटेल लेना पड़ेगा और ये एक फेलियर है
جو مسلسل کراچی میں ہو رہا ہے، یہ جادو کی جھپی جو رحمان ملک صاحب آ کے ڈالتے ہیں اور اس سے سب معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں، اس طرح سے کور کرنے سے معاملات ٹھیک نہیں ہوں گے. ہمیں اس معاملے کی تہہ تک جانا پڑے گا. شمیلہ فاروقی صاحبہ بھی آپ نے بھی یہ کہا، کل بھی قادر پٹیل صاحب یہ فرما رہے تھے، جب بھی کراچی کے حالات پر بات کی جاتی ہے یا پھر ایم کیو ایم کے کارکنان کے حوالے سے جب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ کراچی کے حالات کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. تو میڈم اگر یہ حالات ہیں تو پچھلے 7-8 سال سے تو آپ ہی کی حکومت ہے نا، یہ حالات تو آپ ہی کو بہتر کرنے، حکومت وقت تو آپ ہیں. دیکھیے شاید میں اپنی بات سمجھا نہیں سکی، میں ایک بار پھر دہرا دیتی ہوں. دیکھیے کراچی کے اندر بہت سارے ایشوز ہیں، اور ستمبر 2013 کے اندر جب کراچی میں ٹارگیٹڈ آپریشن کی شروعات کی گئی تو اس کا تمام سیاسی جماعتوں کی رضامندی کے ساتھ کی گئی، اور اس میں یہ تھا کہ ہم کسی بھی کرمنل ایلیمنٹ، چاہے اس کا تعلق کسی بھی طبقے سے ہو، کسی بھی جماعت سے ہو، کسی بھی گروہ سے ہو، ہم اکراس دا بورڈ کارروائی کریں گے. اور ہم نے یہ دیکھا کہ پچھلے 1.5 سال کے دوران نہ صرف پولیس کو بہت زیادہ کامیاب ہوئی بلکہ پولیس نے بہت زیادہ قربانیاں بھی دیں. ہمارے کئی 100 پولیس اہلکار ان دا لائن آف ڈیوٹی شہید کیے گئے. تو دیکھیے کراچی کے حالات بتدریج بہتر تو ہو رہے ہیں. ہاں چند ایک ایسے ایشو ضرور ہیں جن کو ہمیں ایڈمنسٹریٹیولی بھی ڈیل کرنا پڑا ہے اور پولیٹیکلی بھی ڈیل کرنا پڑا ہے. اور اس میں دیکھیے آپ لوگوں کی ابھی تک تحقیقات کیا کہتی ہیں؟ یہ ماورائے عدالت قتل پولیس نے کیے ہیں جن کے یہ بار بار نام لے رہے ہیں، سہیل احمد اور فراز عالم، جو ان کے دو، ایک تو کل جن کی ڈیڈ باڈی ملی اور اس سے پہلے فراز عالم، جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کسٹڈی میں تشدد ان پر کیا گیا اس لیے ان کی جو ہے ہلاکت ہو گئی. یہ آپ کی کیا انفارمیشن ہے شمیلہ فاروقی صاحبہ؟ جہاں تک میری انفارمیشن ہے، فراز صاحب کو دل کا دورہ پڑا تھا اور ان کو ہسپتال لے جایا جا رہا تھا. ایم کیو ایم کی جو شکایت ہے وہ یہ ہے کہ ان کو دل کے ہسپتال کی بجائے جناح ہسپتال لے جایا گیا، لیکن ان کی یہ شکایت تھی، وہ کہہ رہے ٹارچر کیا ہے، اس کو باقاعدہ ٹارچر کیا ان پہ. یہ اس میں جہاں تک میری انفارمیشن ہے، میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، آپ اسے ویریفائی کر لیں، کہ ان کو دل کا دورہ پڑا تھا. جہاں تک ابھی سہیل صاحب کا تعلق ہے تو اس کی ابھی تحقیقات جو ہے مکمل نہیں ہوئی ہے. اس طرح میں نے کہا کہ چیف منسٹر صاحب اس پہ جوڈیشل کمیشن بنائیں گے، کیونکہ دیکھیے ایک دفعہ فیصلہ ہو جائے کہ آیا کیا ہو رہا ہے. بات یہ ہے کہ متحدہ کی جانب سے دیکھیے ہر جماعت کے لیے، کسی بھی جماعت کے لیے اس کا پولیٹیکل ورکر اس کا بہت بڑا ایسٹ ہوتا ہے. جو متحدہ قومی موومنٹ کی اس وقت جو تکلیف ہے، جو ان کو درد ہے، وہ اپنی جگہ بجا ہے کہ they are losing their political workers. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا اس کے پیچھے کون ہے اور یہ کیوں یہ واقعات. وہ تو کہہ رہے ہیں پولیس ہے. ابھی حیدر عباس رضوی صاحب نے دوپہر کو بھی یہ بات کی تھی، اور ابھی بھی انہوں نے کہا جو لاسٹ ان کے موبائل کو ٹریس کیا گیا تھا وہ گارڈن ویسٹ پولیس ہیڈ کوارٹر میں تھا. تو وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں اور اس کو کوئی بھی چیلنج کرنا چاہتا ہے کر سکتا ہے، لیکن آپ لوگوں کی تحقیقات نہیں مکمل ہو رہی اس حوالے سے. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں تو اسے چیلنج نہیں کروں کیونکہ میں پولیس نہیں ہوں، نہ میرے پاس وہ ایکسپرٹیز ہیں کہ میں بتاؤں کہ جی وہ صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں. ظاہری بات ہے اس کو پولیس ہی کنٹیسٹ کر سکتی ہے. جس طرح میں نے کہا کہ لیٹ جوڈیشل کمیشن ورک، ایک تحقیقات پہلی بات تو یہ کہ ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ تو سامنے آ جائے. ابھی تک وہ سامنے نہیں آئی ہے. وہ آ جاتی تو اس میں کچھ تو ہمیں ایک انسائٹ ملے گی کہ جی ایگزیکٹلی ہوا کیا اور کون ان کو اٹھا کے لے گیا تھا. جہاں تک میں آج دیکھ رہی تھی اور کل میں نے دیکھا کہ جی ان کو کوئی 15 یا 16 دسمبر کو جو ہے وہ اٹھا کے کوئی لے گئے تھے، جو کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ شمیلہ فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر اس وقت جی یہ کہا گیا ان کی. سینیٹر شاہد سید صاحب اے این پی سے آپ کا تعلق ہے، ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. شاہد سید صاحب آج آپ کے حوالے سے بھی الطاف حسین صاحب نے فرمایا، انہوں نے کہا کہ شاہد سید کو اے این پی کا کوئی سینئر رہنما نہیں جانتا. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کراچی میں جہاں پر بھی پٹھانوں کا قتل ہوا اس کا الزام بلا وجہ متحدہ قومی موومنٹ پہ لگا دیا گیا. جی شاہد سید صاحب. وہ ان کا جو بیان ہے مجھے لوگوں نے بتایا، میں تو چونکہ گاڑی میں ہوں، ظاہر اسے جو شاہد کو کوئی جانے نہ جانے یہ تو ہماری پارٹی کا مسئلہ ہے. وہ اپنی پارٹی کو منظم کرے، اپنی پارٹی کو مستحکم کرے. اگر ہماری پارٹی کا ان کو اتنا فکر ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. جہاں تک اس نے باتیں کی ہے، الزامات لگائے، تو میں سمجھتا ہوں ایک ذہنی مریض کا یہی توقع ہوتی ہے. اور ذہنی مریض اگر کوئی ہوتا ہے تو اڑوس پڑوس والے بھی ان کے ساتھ گزارا کرتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اس کو گزارا کرنا چاہیے. ان کو کوئی تکلیف ہوگا، کوئی پریشانی ہوگی، اس لیے اس نے ایسی باتیں کی ہوگی. اچھا، لیکن یہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ طالبانائزیشن کے حوالے سے سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ طالبانائزیشن ہو رہی ہے
اور اس وقت جو ہے جب بھی کوئی پٹھان کو کراچی میں قتل کیا جاتا تھا اس کا الزام بلا وجہ جو ہے وہ ایم کیو ایم پہ ڈالا جاتا تھا. مجھے بھی یاد ہے اس وقت یہ 2009-10 کی بات ہے جب حالات بڑے کشیدہ تھے آپ کے درمیان اور ایم کیو ایم کے درمیان. دیکھیے فساد جو بھی ہے سادے ہے جو بھی ہے لیکن وہ اپنے قاتل کو جانتے ہیں. وہ کسی کے کہنے سے یا میرے کہنے یا پھر کہنے سے نہیں جائے. آدمی کو پتا ہے جو مرا ہوا ہے کہاں مرا ہے کس کے محلے میں مرا کس نے اس کو مارا اور وہ سارے ثبوت اور شواہد ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو کسی کے الزام نہیں لگاتے. ہم تو صرف جوڈیشل انکوائری کی ڈیمانڈ کیا تھا کہ جو ہے وہ 12 مئی کی ہو یا کوئی بھی ہو تو قتل ہے اور جس کا بھی ہو تو ہم اس کی کنڈم کرتے ہیں اس کی مذمت کرتے ہیں. خواہ اگر کسی نے بولا تو غلط بولا ہے لیکن اگر لوگ حقیقت کو جانتے ہیں تو وہ ان کی رسپانسبلٹی ہے. ان کو آج یہ باتیں کیوں یاد آ رہی ہے یہ ذرا وجہ پوچھا جائے کہ آج ان کو یہ باتیں کیوں یاد آ رہی ہے. یہ تو بہت پرانی باتیں تھی. آج نئی ایشو جو اپنی ہیں اس پہ بات کریں. ایک چیز پہ مجھے کامنٹ دے دیں شاہد سعید صاحب کیونکہ آپ کی جماعت بھی اے این پی جو ہے وہ کراچی میں موجود ہے. یہ جو پولیس پر الزام لگایا جا رہا ہے ایم کیو ایم کی جانب سے کہ ماورائے عدالت قتل ہو رہا ہے ہمارے کارکنان کا, کیا یہی شکایت آپ کی پارٹی کو بھی ہے کراچی پولیس سے؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ قتل عدالت جو ہے نہیں ہونا چاہیے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. وہ غلط چیز ہے. اگر ہوتا ہے تو غلط ہے. ہمارے پارٹی کا کوئی ایسی شکایت نہیں ہے اور نہ ہم نے کبھی ایسی شکایت کی کہ ماورائے عدالت ہمارا کوئی ایسی کہانی نہیں ہے نہ ہمیں پتہ ہے. بہت بہت شکریہ شاہد سید صاحب اے این پی کے سینیٹر ہم سے بات کر رہے تھے. ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد مہمانوں سے مزید بات کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ہمارے ساتھ شرمیلہ فاروقی صاحبہ موجود ہے, عمران اسماعیل صاحب ہیں. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں ہمارے ساتھ بیرسٹر سیف صاحب بھی ہوں گے, ایم کیو ایم سے ان کا تعلق ہے. نذیر لغاری صاحب بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر اس وقت موجود ہے, سینئر جرنلسٹ. نذیر لغاری صاحب, کراچی کے حالات آپ کے سامنے ہیں. یہ دو پارٹیز اگر اسی طرح لڑتی رہی, کراچی اسی طرح بیٹل گراؤنڈ بنا رہا تو اس کے اثرات صرف کراچی پہ نہیں تمام سیاسی پارٹیز پہ اور بالخصوص پورے پاکستان پر بڑے سنگین ہو سکتے ہیں. جی بالکل ایسا ہے کہ اگر دو سیاسی جماعتیں کیا باقی سیاسی سٹیک ہولڈرز جتنے بھی ہیں اگر ان کا کنفرنٹریشن رہتی ہے تو کراچی کی زندگی تو متاثر ہوگی ہی اور کراچی سے باہر بھی جا کر پاکستان کے جو دیگر علاقے ہیں وہ بھی اس سے متاثر ہوتے ہیں. اگر کراچی کی اکنامی متاثر ہوتی ہے ظاہر ہے پاکستان کی اکنامی متاثر ہوگی. یہ صورتحال تو موجود ہے اور دونوں سیاسی جماعتوں کی لیڈرشپ کو اس بات کو جو ہے وہ ظاہر سمجھنا چاہیے اور وہ صورتحال کو سمجھتے بھی ہوں گے. تو یہ انہیں دیکھنا ہے کہ آخر ان کے کسی بھی سیاسی اقدام کا نتیجہ کیا نکلتا ہے. تو یہ تو ان کے سوچنے کی بات ہے کہ وہ اس صورتحال کو سوچیں. سر سمجھنے کے باوجود کیوں مستقل حل نہیں نکال پاتے اس چیز کا؟ اور جب بھی ایسا مسئلہ ہوتا ہے وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو آنا پڑتا ہے, وہ بھی آتے ہیں, کچھ عرصے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ حالات شاید بہتر ہو جاتے ہیں, پھر وہی ماضی کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. تو یہ کیوں نہیں سمجھ پا رہے اور کیوں اس مسئلے کو حل نہیں کر پا رہے آپ کے خیال میں؟ ماضی میں تو اس کو پہلے نواز شریف سے پہلے تو رحمان ملک کرتے تھے اور رحمان ملک آتے تھے اور جھگڑا شروع ہوتا تھا. اس کے بعد رحمان ملک لندن چلے جاتے تھے یا یہاں کراچی آ جاتے تھے اور ان پر ملاقات کرتے تھے اور پھر ایک بیان جاری کرتے تھے اور پھر صورتحال نارمل ہو جاتی تھی. تو اس دفعہ رحمان ملک کا ایلیمنٹ نہیں ہے اور یا رحمان ملک کو شاید وہ اسائنمنٹ جو ہے نہیں دیا گیا ہے. اگر پیپلز پارٹی پہلے کی طرح رحمان ملک کو دوبارہ انگیج کرے اور کہے کہ جی جناب آپ جانا شروع کریں اور جا کر اپنے تعلقات بحال کریں تو ہو سکتا ہے کہ صورتحال کو دوسرے طریقے سے ہینڈل کیا جائے. لیکن بہرحال یہ اس طرح کے تمام حل جو ہوں گے وہ عارضی حل ہوں گے. اصل بات ریئلائزیشن کی ہے اور ریئلائزیشن یہ ہے کہ ایم کیو ایم کی لیڈرشپ کو یہ ریئلائز کرنا ہوگا کہ ان کا ووٹ بینک سفر کر رہا ہے اور اس کو زیادہ نقصان ہو رہا ہے اور وہ زیادہ پریشان ہو رہا ہے. اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی کو سوچنا ہوگا کہ اس کا ووٹ بینک بھی متاثر ہو رہا ہے اور وہ کوئی فائدہ نہیں اٹھا رہی ہے ساری صورتحال سے اور نہ پیپلز پارٹی اس سے کچھ گین کر رہی ہے. انہیں بہرحال کسی نہ کسی طریقے سے مل کر ہی چلنا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں نذیر لغاری صاحب کہ کل الطاف حسین صاحب نے کہا ہے میرا آخری خطاب ہوگا, اس کے بعد پارٹی سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہوگا, آپ سمجھتے ہیں ایسا ہوگا یا ان کے کارکنان ان کو روکنے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ نہیں, میرا خیال ہے کہ اس طرح پہلے بھی ہوتا رہا ہے. الطاف حسین صاحب کو
अपने वोट बैंक की साइकी का भी इल्म है और उन्हें ये भी इल्म है कि उनका वर्कर जो है वो उन्हें नहीं इस तरह से करने देगा। वो इस तरह के ऐलानात तो हो जाते हैं और कभी कभी सूरत हाल वाकई ऐसी हो जाती है कि अल्ताफ हुसैन साहब के लिए ये मुमकिन नहीं रहता है कि वो चीज़ों पर अपनी पार्टी में देखें। पिछले दिनों जो उन्होंने कहा था राब्ता कमेटी के बारे में, चाइना कटिंग के बारे में और पलाटों पर कब्जों के बारे में, मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में बहुत संगीन बातें थी और वो समझा जा रहा था कि इस पर बड़ी कार्रवाई भी होगी और हुई भी थी और उन्होंने और राब्ता कमेटी को भी तोड़ दिया था। फिर अब 3-4 आदमी राब्ता कमेटी में मौजूद हैं। वो सूरत हाल तो है अपनी जगह पर, लेकिन ये इस तरह से आज नजीर लगारी साहब उन्होंने राब्ता कमेटी के हवाले से जिक्र नहीं किया, लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि अगर मैंने पार्टी छोड़ दी माइनस अल्ताफ हुसैन MQM चलती है तो इससे ISI और फौज बहुत खुश होगी। क्यों? नहीं, इनको तो ये पता है कि माइनस अल्ताफ हुसैन जो है MQM कुछ भी नहीं होगी और उसकी कोई हैसियत नहीं रहेगी और MQM की जो भी हैसियत है वो उसकी लीडरशिप की वजह से है और अल्ताफ हुसैन की वजह से है। और बाकी जो MQM का कारकुन है या MQM का वोट बैंक, मैं ये कहना चाह रहा हूँ फौज पे आज बड़ी तनकीद की है, एस्टैब्लिशमेंट पे बहुत तनकीद किया अल्ताफ हुसैन साहब ने। जी, वो माजी में भी करते रहे हैं और माजी में तो उन्होंने इदारों का नाम लेकर और उन्होंने सिक्योरिटी एजेंसियों का नाम लेकर एक बार नहीं कई बार कहा है और वो संगीन उन्होंने उनके ऊपर इल्जामात भी लगाए और संगीन बातें भी होती रही हैं, माजी में भी होती रही हैं और अब फिर हुई हैं और शायद वो समझ रहे हैं या उनको ये तासुर मिला है कि सिक्योरिटी एजेंसियां जो हैं और या सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट जो है वो MQM के खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है या अल्ताफ हुसैन के खिलाफ कार्रवाई करने जा रही है तो रिटेलिएट कर रहे हैं। वो जवाब इसका जवाब दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नजीर लगारी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए टेलीफोन लाइन पर। इमरान इस्माइल साहब की नजर में हल क्या है इस मसले का, किस तरीके से इस मसले का कोई मुस्तकिल हल निकाला जा सकता है? ये तो मैं नहीं बता सकता कि इसका मुस्तकिल हल क्या होगा या क्या हो सकता है। ये तो पीपल्स पार्टी बेहतर जानती होगी क्योंकि ये हुकूमत में है और उनके साथ राब्ते में भी हैं। MQM के साथ हमारे इतने रवाबित भी नहीं है मौजूद। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हम वाकई हल चाहते हैं ना, कराची जैसे कॉस्मोपॉलिटन शहर का और हैदराबाद जैसे शहर का, सखर जैसे शहर का, जो सिंध के कॉस्मोपॉलिटन शहर हैं, एटलीस्ट उनकी मैं बात करना चाहता हूँ, खाली कराची की नहीं, तमाम सिंध के जो शहर हैं उनकी, उसका हल जो है ना वो पोशीदा है लोकल बॉडी इलेक्शंस के अंदर। पीपल्स पार्टी खौफजदा रहती है कि वो कॉस्मोपॉलिटन शहरों के अंदर, कराची के अंदर, हैदराबाद के अंदर, सखर के अंदर और दीगर शहरों के अंदर वो पीपल्स पार्टी जो है वो इस इलेक्शन कराने से खौफजदा रहती है कि शायद वहाँ पर इनकी गवर्नमेंट ना आ पाए और दूसरी पार्टियाँ अपनी गवर्नमेंट बना लें, लोकल बॉडीज़। लेकिन इससे खौफजदा होने की ज़रूरत नहीं है। हमने जो कराची में देखा लास्ट जो मुस्तफ़ा कमाल थे, जब मेयर थे, नाज़िम आला थे, उस वक्त कराची बड़ी स्पीड से डेवलप हो रहा था। कराची के अंदर एक समा नज़र आ रहा था कि जी कुछ बेहतरी आ रही है कराची के अंदर। उसके बाद से फिर सब बिल्कुल ज़ीरो की तरफ चला गया। कचरा उठाने वाला कोई नहीं है, कराची के हालात तितर बितर हुए हैं, पीपल्स पार्टी को फिक्र नहीं है कराची की, बिल्कुल एब्सोल्युटली कराची को बेयार और मददगार पीपल्स पार्टी ने छोड़ दिया है। लेकिन मैं थोड़ा सा इसको सिक्योरिटी के हवाले से ज्यादा डिस्कस करना चाह रहा हूँ। इमरान साहब आपका नुक्ता जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए, सिक्योरिटी की तरफ भी अगर आ जाएं तो एक बड़ा अच्छा इकदाम इन्होंने किया था जिसका जिक्र अभी शर्मिला ने किया कि जी वो जो अपना टारगेटेड ऑपरेशन शुरू किया था, जो सरबराह मेरा ख्याल है कि वो जो हमारे जो एडिशनल IG थे, उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, शायद हयात साहब के अंडर में शुरू किया गया, दौर में शुरू हुआ था। लेकिन इस हवाले से भी बड़ा इंपॉर्टेंट एक नुक्ता है, मैं इस पे चाहूंगा शर्मिला फारूकी साहिबा, एक मॉनिटरिंग कमेटी बनानी थी जिसके ऊपर इत्तेफाक हो चुका था कि ये मॉनिटरिंग कमेटी कराची में होने वाले ऑपरेशन पर नजर रखेगी। वो कमेटी क्यों नहीं बनाई गई? शहजाद साहब, वो कमेटी वजीर आला सिंध ने नहीं बनानी थी, वो कमेटी बनानी थी फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर ने। तो मेरा ख्याल है कि ये सवाल अगर आप उनसे पूछें तो बेहतर होगा। हमें तो कोई एतराज नहीं है, बना दे मॉनिटरिंग कमेटी। हम पूछ लेंगे, आप लोगों ने भी पूछा है बतौर सिंध हुकूमत, आपने उनसे पूछा है कि ये कमेटी क्यों नहीं बन रही है? देखिए, बतौर सिंध हुकूमत तो हमने बहुत सारे सवाल उनसे किए हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें सिक्योरिटी में, कराची में लॉ एंड ऑर्डर की बेहतरी के हवाले से हमें बहुत सारे इक़दामात उठाने थे जिनका फेडरल गवर्नमेंट ने हमसे वादा भी किया था। तो हम तो बहुत सारे सवाल पूछते रहते हैं। लेकिन बात यह है कि जो मॉनिटरिंग कमेटी बननी थी वो तो बननी थी एक ओवरव्यू कमेटी, जो चीफ मिनिस्टर साहब ने नहीं बनानी थी, क्योंकि वो तो चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबे के।
وہ تو کپتان ہیں اس پورے ٹارگیٹڈ آپریشن کے. ان کے اوپر فیڈرل گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنانی تھی, وہ آج تک نہیں بنائی. دوسری چیز میں یہ لوکل گورنمنٹ الیکشنز کے حوالے سے میں ایک چیز کلیریفائی کرنا چاہوں گی. جس سے وہ کہہ رہے ہیں عمران اسماعیل صاحب آپ خوف زدہ ہیں اس سے. لوکل باڈیز الیکشنز پیپلز پارٹی کی وجہ سے ڈیلے نہیں ہوئے. پیپلز پارٹی نے سپریم کورٹ کے احکامات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک قانون سازی کی, وہ قانون بنایا. اس قانون کو جا کے چیلنج کیا متحدہ قومی موومنٹ نے حلقہ بندیوں کے حوالے سے. ہم نے حلقہ بندیاں بھی جی وہ ڈی لمیٹیشن آپ نے اپنی مرضیوں سے کی ہوئی تھی نا, ایسا تو نہیں ہو سکتا. There has to be fair and square for all the parties. شہزاد صاحب can I please complete? The question was referred to me. You are the anchor, I am the guest and I am supposed to reply. So please bear me. بات یہ ہے کہ حلقہ بندیاں ہمیشہ پروونشل گورنمنٹ کرتی تھی. ہم سے پہلے بھی جب پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بھی تھی تو متحدہ قومی موومنٹ حکومت میں تھی یا دیگر لوگ تھے تو حلقہ بندیاں صوبائی حکومتیں ہی کرتی تھی. یہ پہلی بار ہے کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے اندر پیپلز پارٹی نے جب حلقہ بندیاں کی تو اس کو چیلنج کیا دیگر ان جماعتوں نے جو ماضی میں اپنی مرضی سے حلقہ بندیاں کرتی رہی. اب وہ ڈومین جو ہے حلقہ بندیوں کا وہ عدالت نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے. تو کیوں نہیں کر رہا الیکشن کمیشن آف پاکستان؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کریں. ہم تو پہلے بھی اچھا یہ مجھے بتا دیں ہم نے تو نومینیشن بھی فل کر دی تھے. آصف علی زرداری صاحب نے ملاقات کی قائم علی شاہ صاحب سے, کریں گے ہم کر دیں گے. اس میں کیا بات تھی؟ اس ملاقات میں کیا پیغام دیا گیا ہے قائم علی شاہ صاحب کو؟ میں اس ملاقات میں نہیں تھی, وہ صدر صاحب کی وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ ملاقات تھی, لیکن جو ہم نے سنا ہے جو ہم نے دیکھا ہے وہ میں بتا سکتی ہوں. I'm not privy to that meeting. لیکن ظاہری بات ہے کہ صدر صاحب نے رحمان ملک صاحب کو بھیجا ہے گورنر سندھ کے پاس اور ان کی یہی ہدایات ہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ مل کر ان کے تحفظات کو دور کریں. ہم ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کسی بھی ورکر کسی بھی شخص کی ہم بالکل گوارا نہیں سمجھیں گے اور ہم اس تو مطلب یہ تسلیم کر لیا ہے کہ اگر آپ کہہ رہی ہیں کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہم تسلیم نہیں کریں گے تو اس کا مطلب آپ ایکسیپٹ کر رہے ہیں. جی اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ تسلیم نہیں کریں گے تو آپ لوگ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ یہ کلنگ ہو رہی ہے ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ؟ دیکھیے نہیں, آپ میری بات سے مزید آپ کوئی میرا خیال ہے اسپرشنز لے رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ متحدہ قومی موومنٹ کا ایک کارکن جو کہ شاید ان کا یونٹ انچارج تھا وہ کچھ عرصہ پہلے اغوا ہوا اور اس کی کل جو ہے وہ لاش ملی. تو متحدہ قومی موومنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو رہی ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کبھی بھی ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز نہیں برداشت کرتے. پیپلز پارٹی تو خود اس سے گزر چکی ہے نا. پیپلز پارٹی نے خود ڈنڈے کوڑے کھائے. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہمارے کارکنوں کو تو خود قتل کیا گیا ہے. مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے جو ہمارے ساتھ گزر چکی ہے. ہم تحقیقات کریں گے, تحقیقات کے نتیجے میں جو بھی ملزم ہوگا اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. ٹھیک ہے, ایک بریک کے بعد ناظرین آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. عمران اسماعیل صاحب, کل جو ہے ایڈیشنل آئی جی نے جب اپنی پریس کانفرنس کی قادر تھیبو صاحب نے تو انہوں نے یہ بتایا کہ کراچی کے حالات ماضی کے مقابلے میں بہت بہتر ہیں اور یہی بات جو ہے چیف منسٹر صاحب بھی کر چکے ہیں سندھ اسمبلی میں. کیا واقعی اس آپریشن کے بعد کراچی کے حالات بہتر ہیں؟ کچھ عرصے کے لیے بہتری آئی تھی کراچی میں, ٹارگٹ کلنگ کم ہوئی تھی, کراچی میں امن و امان بہتر ہوا تھا, کچھ جو بام بلاسٹ جگہ جگہ کراچی میں ہو رہے تھے وہ بہتر ہوئے تھے. I wouldn't say کہ بہتری نہیں آئی تھی کراچی میں, لیکن اب یہ دوبارہ سے ایک سلسلہ یہ پھر سے شروع ہونے جا رہا ہے اور یہ اس کو اگر ہم یہی نہیں روکنے میں کامیاب ہوئے تو شاید یہ پھر اسی طرح جیسے کئی سالوں میں مقید کراچی میں ایک سلسلہ چلا تھا. اس چیز کا جواب تو ہمیشہ یہ ملتا ہے جب بھی کراچی میں قتل و غارت کی بات ہوتی ہے کہ کراچی کے حالات تو دیکھیں ایسے ہی ہیں اور یہ ہر قسم کے یہاں پہ لوگ موجود ہیں, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہ تو پیپلز پارٹی کا ایک, مجھے یاد ہے یہ پیپلز پارٹی کا ایک بیان آیا تھا کہ کراچی کے حالات اسی طرح سے ہیں اور بڑے شہروں میں اس طرح سے ہو جاتا ہے, لیکن وہ نیگلیجنس تھی پیپلز پارٹی کے بہاف پہ. یہ جو ابھی پچھلے دنوں میں حالات بہتر ہوئے ہیں اس کا کریڈٹ میں دیتا ہوں پیپلز پارٹی کو کہ انہوں نے اس کے اوپر کنٹرول کیا ہے تھوڑا بہت. یہاں پہ کراچی میں ٹارگٹ کلنگ میں واضح طور پہ کمی ہوئی ہے, کراچی میں جو بم بلاسٹ ہے اس کے اوپر قابو پایا گیا ہے, دہشت گردی کے اوپر قابو پایا گیا ہے, کافی حد تک چیزیں بہتر ہوئی ہیں اور اس کا جس کو بھی کریڈٹ دینا چاہیں بہرحال پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے یہاں پر کام کیا ہے اس کے اوپر.
वर्किंग इसके ऊपर ज़रूर हुई है। लेकिन इसमें साथ साथ हम ये बताते चलें कि आज मेरे पास जो सिंध ट्रक एसोसिएशन के लोग आए थे जो सिंध के अंदर ट्रक और टैंकर चलाते हैं, वो बता रहे थे कि बेइंतहा उनके साथ वारदातें होती हैं। जो जैसे इंटीरियर सिंध में पहुंचते हैं तो वो वहाँ पर लूट लिए जाते हैं, डकैतियाँ होती हैं, अगवा हो जाते हैं, वहाँ पे वहीं पे सौदे होते हैं अगवा बराए तावान के, ऑयल टैंकर से ऑयल निकाल लिया जाता है, ट्रकों से कंटेनर। आपकी पार्टी ने भी 2 रोज पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें ये इल्जाम लगाया था कि जमीनें जो हैं वो कौड़ियों के दाम बेची गई हैं, और इसका इल्जाम आपने सिंध हुकूमत पर डाला था। बिल्कुल जी, इसका इल्जाम सिंध हुकूमत पर डाला था। मैंने डॉक्यूमेंट्स पेश किए हैं जिसके अंदर ज़मीनें जो हैं जाली तरीके से वहाँ पे उनके नए वो करके नए नंबर्स डाल के उनको बेचा गया है, जिसके अंदर हमारे चीफ सेक्रेटरी, चीफ मिनिस्टर, हमारे शजील मेमन, अब आप नाम लेते चले जाइए, सारों की समरीज मैंने कल जाके प्रेस में परसों दी हैं, प्रेस को सारी चीज़ें। मैं बड़ी सबूतों के साथ गया था और उस सबूत को कोई पीपल्स पार्टी के किसी आदमी ने चैलेंज नहीं किया, और ये चैलेंज हो भी नहीं सकता। मैं इस चीज़ का जवाब शर्मिला फारूकी से जरा ले लूं, लेकिन शर्मिला फारूकी साहब इससे पहले मुझे ये भी बता दें। जी हमने वो देखी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस। आज ये भी अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा है, शर्मिला फारूकी साहबा, कि अगर हमारे लोगों की लाशें इसी तरह फेंकी गई तो फिर जवाब भी ऐसा ही आएगा। देखिए शहजाद साहब, मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि पीपल्स पार्टी एक बड़ी पीस लविंग जमात है। पीपल्स पार्टी की सियासत भी जारहाना नहीं है। पीपल्स पार्टी ने कुर्बानियाँ दी हैं, शहादतें दी हैं, पीपल्स पार्टी के कारकुनान ने कोड़े खाए हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी का कारकुन कभी हथियार नहीं उठाता, कभी दूसरे पे जुल्म। डॉक्टर मिर्जा कह चुके हैं हमने लाइसेंस दिए असले के इसीलिए दिए ताकि वो शादियों में ना बजाए जाए, वो इस्तेमाल हो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के खिलाफ। वो होम मिनिस्टर थे आपके। असले के लाइसेंस कानूनी तौर पे देने का मतलब ये नहीं है कि आप किसी को कह रहे हैं कि आप हथियार उठाएं और सामने वाले को जाके गोली मार दें। लाइसेंस तो क्या आज भी दिए जा रहे हैं, फेडरल गवर्नमेंट भी दे रही है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी दे रही है, खैबर पख्तूनख्वा उन्होंने ये कहा था ये एमक्यूएम के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए हमने लाइसेंसेस दिए, ये दूसरा जुमला था मेरे सवाल का। नहीं, मैंने ये बिल्कुल भी नहीं सुना, और अगर किसी ने ये कहा है तो फिर आप उसी शख्स से ये पूछें। मैं किसी की स्पोक्स पर्सन नहीं हूँ। हाँ, मैं पीपल्स पार्टी के बिहाफ पे, एज अ पार्टी के बिहाफ पे बात कर सकती हूँ, किसी शख्स या किसी एक शख्सियत के बिहाफ पे बात नहीं कर सकती। दूसरी बात ये है, साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है एमक्यूएम से। वसीम अख्तर साहब, अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा कि कल वो अपना आखिरी खिताब करने जा रहे हैं और इसके बाद उनका कोई वास्ता नहीं रहेगा एमक्यूएम से। ये क्यों इतनी एक दफा फिर एक्सट्रीम पोजीशन लेने जा रहे हैं आपके कायद? देखिए, मुसलसल अपीलों के बाद अगर एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग नहीं रुकेगी, मावराए अदालत कत्ल हो रहे हैं इस वक्त। माजी में भी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट एक दफा मावराए अदालत कत्ल पे ही फारिग हो चुकी है, उसके बावजूद भी सबक नहीं सीखा गया। आज 36वां जो कत्ल है मावराए अदालत वो हुआ है, तदफीन हुई है उसकी। तो अगर इस तरह से हुकूमत चलाई जाएंगी तो कौन आवाज नहीं उठाएगा? दिल बर्दाश्ता होके सारी अपीलों के बाद जाहिर है यही फैसला किया जाएगा। आपके पंजाब के गवर्नर ने भी यही फैसला किया है कि वो दिल बर्दाश्ता होके मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, गवर्नरशिप छोड़ के जा रहे हैं। तो बैड गवर्नेंस तो इस्लामाबाद से लेके हर सूबे में है। जब आवाम को आप इस तरह बेदर्दी से मारोगे और दहशतगर्दों के साथ गुड तालिबान और बैड तालिबान का सलूक करोगे और सॉफ्ट कॉर्नर रखोगे तो क्या होगा? लेकिन वसीम अख्तर साहब, अगर सिर्फ ये वजह होती तो फिर वो ये क्यों कह रहे हैं अल्ताफ हुसैन साहब कि अगर मैं पार्टी छोड़ देता हूं तो इससे एस्टैब्लिशमेंट, फौज और आईएसआई खुश हो जाएगी? उन्होंने अपने खिताब में बिल्कुल क्लियरली कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट खुश नहीं है मुझसे, आईएसआई और फौज खुश नहीं है। हालांकि अगर आप देखो तो ऑपरेशन जब शुरू हुआ है दहशतगर्दों के खिलाफ ज़रब-ए-अज़, उसमें भाई ने सबसे बड़ी रैली निकाली इन द सपोर्ट ऑफ आर्मी और बयानात दिए, सल्यूट किया है उनको। उसके बावजूद भी अगर हुकूमत को तो मैं प्रेस कर ही नहीं रहा, फेडरल हुकूमत को भी, सूबे की हुकूमत को भी, इम्पोर्टेंट हुकूमतें हैं ये, तो जाहिर है अगर हमें चूज करना पड़ेगा बिटवीन तालिबान एंड फौज तो हम फौज को ही चूज करेंगे। ठीक है, कल ही अगर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब कराची आ रहे हैं, आपके वक्त से मुलाकात करेंगे, कुछ बेहतरी के इम्कान हैं कि क्या वो सुलह करा सकेंगे आपके और पीपल्स पार्टी के दरमियान?
सुलह की बात नहीं है, हमारे कोई झगड़े नहीं है, ये कत्ल रुकने चाहिए, पाकिस्तानियों के कत्ल रुकने चाहिए। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब, शर्मिला फारूकी साहिबा और इमरान इस्माइल साहब, आप लोग प्रोग्राम में मौजूद है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया एड्रेस पर। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।